पहला समूएल बाब नंबर 14। एक दिन यूनतन ने अपने जवान सिलह बरदार से कहा, आओ हम परली तरफ चलें जहाँ फलस्ती फौज की चौकी है, लेकिन उसने अपने बाप को इतला न दी। साउल उस वक्त अनार के दरख्त के साये में बैठा था जो जिबा के करीब के मजरून में था। 600 मर्द उसके पास थे। अखिया इमाम भी साथ था जो इमाम का बालापोश पहने हुए था। अखिया याकबूद के भाई अखी तूब का बेटा था। उसका दादा फिनहास और परदादा एली था जो पुराने जमाने में सेला में रब का इमाम था। किसी को भी मालूम न था कि यूनतन चला गया है। फलस्ती चौकी तक पहुंचने के लिए यूनतन ने एक तंग रास्ता इख्तियार किया जो 2 कड़ाड़ों के दरमियान से गुजरता था। पहले के नाम बोसिस था और वो शुमाल में मिकमास के मुकाबिल था। दूसरे के नाम सिना था और वो जुनूब में जिबा के मुकाबिल था। यूनतन ने अपने जवान सिला बरदार से कहा, आओ हम परली तरफ जाएं जहां इन नाम मख्तूनों की चौकी है। शायद रब हमारी मदद करे, क्योंकि उसके नजदीक कोई फर्क नहीं कि हम ज्यादा हों या कम। उसका सिला बरदार बोला, जो कुछ आप ठीक समझते हैं वही करें, जरूर जाए। जो कुछ भी आप कहेंगे मैं हाजिर हूँ। यूनतन बोला, ठीक है, फिर हम यूं दुश्मनों की तरफ बढ़ते जाएंगे कि हम उन्हें साफ नजर आए। अगर वो हमें देखकर पुकारें, रुक जाओ वरना हम तुम्हें मार देंगे, तो हम अपने मंसूबे से बाज आकर उनके पास नहीं जाएंगे। लेकिन अगर वो पुकारे, आओ हमारे पास आ जाओ, तो हम जरूर उनके पास चढ़ जाएंगे, क्योंकि ये इसका निशान होगा कि रब उन्हें हमारे कब्जे में कर देगा। चनाचे वो चलते चलते फलस्ती चौकी को नजर आए। फलस्ती शोर मचाने लगे, देखो इस्राएली अपने छुपने के बिलों से निकल रहे हैं। चौकी के फौजियों ने दोनों को ललकारा, हमारे पास आओ तो हम तुम्हें सबक सिखाएंगे। ये सुनकर यूनतन ने अपने सिला बरदार को आवाज दी, आओ मेरे पीछे चलो। रब ने उन्हें इसराइल के हवाले कर दिया है। दोनों अपने हाथों और पैरों के बिल चढ़ते चढ़ते चौकी तक जा पहुंचे। जब यूनतन आगे आगे चलकर फलस्तियों के पास पहुंच गया तो वो उसके सामने गिरते गए। साथ साथ सिला बरदार पीछे से लोगों को मारता गया। इस पहले हमले के दौरान उन्होंने तकरीबन 20 आदमियों को मार डाला। उनकी लाशें आधा एकड़ जमीन पर बिखरी पड़ी थीं। अचानक पूरी फौज में दहशत फैल गई, न सिर्फ लश्करगाह बल्कि खुले मैदान में भी। चौकी के मर्द और लूटने वाले दस्ते भी थरथराने लगे। साथ साथ जलजला आया। रब ने तमाम फलस्ती फौजों के दिलों में दहशत पैदा की। रब फलस्तियों पर फतह देता है। साउल के जो पहरेदार जिबा से दुश्मन की हरकतों पर गौर कर रहे थे, उन्होंने अचानक देखा कि फलस्ती फौज में हलचल मच गई है। अफरा तफरी कभी इस तरफ कभी उस तरफ बढ़ रही है। साउल ने फौरन हुक्म दिया, फौजों को गिनकर मालूम करो कि कौन चला गया है। मालूम हुआ कि यूनतन और उसका सिला बरदार मौजूद नहीं है। साउल ने अखिया को हुक्म दिया, आहद का संदूक ले आए, क्योंकि वो उन दिनों में इसराइली खेमे में था। लेकिन साउल अभी अखिया से बात कर ही रहा था कि फलस्ती लश्करगाह में हंगामा और शोर बहुत ज्यादा बढ़ गया। साउल ने इमाम से कहा, कोई बात नहीं, रहने दे। वो अपने 600 अफराद को लेकर फौरन दुश्मन पर टूट पड़ा। जब उन तक पहुंच गए तो मालूम हुआ कि फलस्ती एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं और हर तरफ हंगामा ही हंगामा है। फलस्तियों ने काफी इसराइलियों को अपनी फौज में शामिल कर लिया था। अब ये लोग फलस्तियों को छोड़कर साउल और यूनतन के पीछे हो लिए। इनके अलावा जो इसराइली इफ्राइम के पहाड़ी इलाके में इधर उधर छुप गए थे, जब उन्हें खबर मिली कि फलस्ती भाग रहे हैं तो वो भी उनका ताकुब करने लगे। लड़ते लड़ते मैदानी जंग बैत आवन तक फैल गया। इस तरह रब ने उस दिन इसराइलियों को बचा लिया। साउल की बेसोचे समझे लानत। उस दिन इसराइली सख्त लड़ाई के बाइस बड़ी मुसीबत में थे, इसलिए साउल ने कसम खाकर कहा, उस पर लानत जो शाम से पहले खाना खाए। पहले मैं अपने दुश्मन से इंतकाम लूंगा, फिर ये सब खा पी सकते हैं। इस वजह से किसी ने रोटी को हाथ तक न लगाया। पूरी फौज जंगल में दाखिल हुई तो वहां जमीन पर शहद के छत्ते थे। तमाम लोग जब उनके पास से गुजरे तो देखा कि उनसे शहद टपक रहा था, लेकिन किसी ने थोड़ा भी लेकर खाने की जुर्रत न की, क्योंकि सब साउल की लानत से डरते थे। यूनतन को लानत का इल्म न था, इसलिए उसने अपनी लाठी का सिरा किसी छत्ते में डालकर उसे चाट लिया। उसकी आंखें फौरन चमक उठी और वो ताजा दम हो गया। किसी ने देखकर यूनतन को बताया, आपके बाप ने फौज से कसम खिलाकर ऐलान किया है कि उस पर लानत है जो इस दिन कुछ खाए। इसी वजह से हम सब इतने निराल हो गए हैं। यूनतन ने जवाब दिया, मेरे बाप ने मुल्क को मुसीबत में डाल दिया है। देखो, इस थोड़े से शहद को चखने से मेरी आंखें कितनी चमक उठी और मैं कितना ताजा दम हो गया। बेहतर होता कि हमारे लोग दुश्मन से लूटे हुए माल में से कुछ न कुछ खा लेते,
لیکن اس حالت میں ہم فلسطین کو کس طرح زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ اس دن اسرائیلی فلسطین کو مکما سے مار مار کر ایالون تک پہنچ گئے، لیکن شام کے وقت وہ نہایت نڈال ہو گئے تھے۔ پھر وہ لوٹے ہوئے ریوڑوں پر ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے جلدی جلدی بھیڑ بکریوں، گائے بیلوں اور بچڑوں کو ذبح کیا۔ بھوک کی شدت کی وجہ سے انہوں نے خون کو صحیح طور سے نکلنے نہ دیا، بلکہ جانوروں کو زمین پر چھوڑ کر گوشت کو خون سمیت کھانے لگے۔ کسی نے ساول کو اطلاع دی، دیکھیں لوگ رب کا گناہ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ گوشت کھا رہے ہیں جس میں اب تک خون ہے۔ یہ سن کر ساول پکار اٹھا، آپ رب سے وفادار نہیں رہے۔ پھر اس نے ساتھ والے آدمیوں کو حکم دیا، کوئی بڑا پتھر لڑکا کر ادھر لے آئیں۔ پھر تمام آدمیوں کے پاس جا کر انہیں بتا دینا، اپنے جانوروں کو میرے پاس لے آئیں تاکہ انہیں پتھر پر ذبح کر کے کھائیں، ورنہ آپ خون آلودہ گوشت کھا کر رب کا گناہ کریں گے۔ سب مان گئے۔ اس شام وہ ساول کے پاس آئے اور اپنے جانوروں کو پتھر پر ذبح کیا۔ وہاں ساول نے پہلی دفعہ رب کی تعظیم میں قربان گاہ بنائی۔ پھر اس نے اعلان کیا، آئے ہم ابھی اسی رات فلسطینیوں کا تعاقب کر کے ان میں لوٹ مار کا سلسلہ جاری رکھیں تاکہ ایک بھی نہ بچے۔ فوجیوں نے جواب دیا، ٹھیک ہے، وہ کچھ کریں جو آپ کو مناسب لگے۔ لیکن امام بولا، پہلے ہم خدا سے ہدایت لیں۔ چنانچہ ساول نے خدا سے پوچھا، کیا ہم فلسطینیوں کا تعاقب جاری رکھیں؟ کیا تو انہیں اسرائیل کے حوالے کر دے گا؟ لیکن اس مرتبہ خدا نے جواب نہ دیا۔ یہ دیکھ کر ساول نے فوج کے تمام رہنماؤں کو بلا کر کہا، کسی نے گناہ کیا ہے، معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ کون قصوروار ہے۔ رب کی حیات کی قسم جو اسرائیل کا نجات دہندہ ہے، قصوروار کو فوراً سزائے موت دی جائے گی، خواہ وہ میرا بیٹا یونتن کیوں نہ ہو۔ لیکن سب خاموش رہے۔ تب ساول نے دوبارہ اعلان کیا، پوری فوج ایک طرف کھڑی ہو جائے اور یونتن اور میں دوسری طرف۔ لوگوں نے جواب دیا، جو آپ کو مناسب لگے وہ کرے۔ پھر ساول نے رب اسرائیل کے خدا سے دعا کی، اے رب ہمیں دکھا کہ کون قصوروار ہے۔ جب کرا ڈالا گیا تو یونتن اور ساول کے گروہ کو قصوروار قرار دیا گیا اور باقی فوج کو بے قصور۔ پھر ساول نے حکم دیا، اب کرا ڈال کر پتہ کریں کہ میں قصوروار ہوں یا یونتن۔ جب کرا ڈالا گیا تو یونتن قصوروار ٹھہرا۔ ساول نے پوچھا، بتائیں آپ نے کیا کیا؟ یونتن نے جواب دیا، میں نے صرف تھوڑا سا شہد چکھ لیا جو میری لاٹھی کے سرے پر لگا تھا، لیکن میں مرنے کے لیے تیار ہوں۔ ساول نے کہا، یونتن خدا مجھے سخت سزا دے اگر میں آپ کو اس کے لیے سزائے موت نہ دوں۔ لیکن فوجیوں نے اعتراض کیا، یہ کیسی بات ہے؟ یونتن ہی نے اپنے زبردست حملے سے اسرائیل کو آج بچا لیا ہے، اسے کس طرح سزائے موت دی جا سکتی ہے؟ کبھی نہیں، خدا کی حیات کی قسم اس کا ایک بال بھی بھانکا نہیں ہوگا، کیونکہ آج اس نے خدا کی مدد سے فتح پائی ہے۔ یوں فوجیوں نے یونتن کو موت سے بچا لیا۔ تب ساول نے فلسطینیوں کا تعاقب کرنا چھوڑ دیا اور اپنے گھر چلا گیا۔ فلسطین بھی اپنے ملک میں واپس چلے گئے۔ ساول کی جنگیں۔ جب ساول تخت نشین ہوا تو وہ ملک کے ارد گرد کے تمام دشمنوں سے لڑا۔ ان میں موآب، امون، ادوم، زوبا کے بادشاہ اور فلسطین شامل تھے، اور جہاں بھی جنگ چھڑی وہاں اس نے فتح پائی۔ وہ نہایت بہادر تھا، اس نے امالیکیوں کو بھی شکست دی اور یوں اسرائیل کو ان تمام دشمن سے بچا لیا جو بار بار ملک کی لوٹ مار کرتے تھے۔ ساول کا خاندان۔ ساول کے 3 بیٹے تھے، یونتن، اسوی اور ملکیشوع۔ اس کی بڑی بیٹی میرب اور چھوٹی بیٹی میکل تھی۔ بیوی کا نام اکینوام بنت اکیماعز تھا۔ ساول کی فوج کا سردار ابنیر تھا، جو ساول کے چچا نیر کا بیٹا تھا۔ ساول کا باپ کیس اور ابنیر کا باپ نیر سگے بھائی تھے، جن کا باپ ابی ایل تھا۔ ساول کے جیتے جی فلسطینیوں سے سخت جنگ جاری رہی، اس لیے جب بھی کوئی بہادر اور لڑنے کے لیے قابل آدمی نظر آیا تو ساول نے اسے اپنی فوج میں بھرتی کر لیا۔